बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाज़िया रिजवान, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन कल्चर पंजाब। और आज जो टॉपिक मैंने चूज़ किया, मैं सोचा उस पर भी मुझे बोलना चाहिए, क्योंकि जो मुल्क की तारीख़ में जो हिस्ट्री रिकॉर्ड होता है, जब किसी पर्सन की वजह से मुल्क को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचता है तो एक हिस्ट्री रिकॉर्ड बन जाता है उस इंसान का। तो आज जिक्र करूँगी जनरल फैज़ हमीद साहब का। जनरल फैज़ हमीद वो शख्स था जिसके ख़िलाफ़ जो भी फ़ैसला जो पाकिस्तान में आया है वो वाकई कानून की हुक्मरानी की तारीख़ी बुनियाद बना है। और मुल्क की तारीख में ऐसे पहली बार हुआ है कि एक 3 स्टार जो जनरल था उसको सज़ा मिली, और उसकी वजह से रियासी इदारों में मतलब उसकी जो कार्रवाइयाँ थी उसकी वजह से जो रियासत को और इदारों को जो नुकसान पहुँचा है वो भी नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान हुआ है। और बताती चलूँ कि 2017 से पहले जो मुल्की ज़र मुबादला के जो ज़खायर थे वो 24 अरब डॉलर थे, और उसके बाद चीन की जो 67 अरब की जो सरमायाकारी थी वो पाकिस्तान में आ चुकी थी। लेकिन देखा जाए तो सी पैक भी ना एक तरक्की की डगर पे अपनी रफ्तार पे तेज़ी से जारी सारी था, लेकिन पाकिस्तान को एक ऐसे शख्स ने तबाह किया जिसका खमियाजा पूरी पाकिस्तान की आवाम ने भुगता। और पाकिस्तान उस टाइम 24वीं बड़ी मईशत के तौर पे चलते हुए 20वीं बड़ी मईशत में शामिल होने जा रहा था। और जहाँ बताती चलूँ कि एक ऐसा शख्स जिसने एक प्रोपेगेंडा बनाकर सियासी क़यादत को भी नुकसान पहुंचाया और ऐसे मनपसंद अफराद को अपने प्राइम टाइम शोज़ में बिठाया जिसकी बदजुबानी, गालम गलोच और किरदार कुशी का एक हथियार बनाकर सियासतदानों को उसको नुकसान पहुंचाया गया। और बड़े शर्मनाक और बड़े अलम की बात यह है कि सियासतदानों की जो क्रेडिबिलिटी है, जो काबिलियत है, उनको नुकसान पहुंचाने के साथ साथ मुल्क की मईशत को भी नुकसान पहुंचाया। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को अकामा और पनामा की बुनियाद बनाकर प्राइम मिनिस्टरशिप से हटाया गया। और इसका नुकसान किसका हुआ? नुकसान अवाम का हुआ। अवाम महंगाई की चक्की में पिसी, अवाम ने दहशतगर्दी को फेस किया। आपको याद होगा 2013 के बाद मुल्क की तारीख, जो सियासी तारीख थी, जो मुल्क की स्टेबिलिटी थी वो रूज पे जा रही थी, महंगाई कंट्रोल हो रही थी। 2014 में एक धरना प्लान किया गया और जिसका मास्टरमाइंड वो अंपायर था जिसकी उंगली खड़ी करके इमरान खान अपने जलसों में बताया करता था कि अंपायर का फैसला आ रहा है, अंपायर का फैसला आ चुका है। ये वही अंपायर था जिसका वो जिक्र करता था, जिसने अदलिया को भी इस्तेमाल किया, मीडिया को भी इस्तेमाल किया, अपनी जितने भी उसके साथी थे उनको भी इस्तेमाल करते हुए मुल्क को बुरा तरीन नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचाया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अदालतों ने अपना फ़ैसला कर दिखाया और हक़ और सच की जो आवाज़ है वो आवाम ने भी सुनी, और आवाम को भी अब समझ आ चुकी होगी कि इमरान खान एक कठपुतली वज़ीर आज़म था जिसको कठपुतली की तरह चलाया गया और खमियाजा आवाम ने भुगता। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है, आवाम तरक्की कर रही है, खुशहाली आ रही है, मुल्क में महंगाई का ख़ात्मा हो रहा है, बेरोज़गारी का ख़ात्मा हो रहा है, दहशतगर्दी का ख़ात्मा हो रहा है। मुझे याद पड़ता है कि जब हम 16 दिसंबर का जिक्र करते हैं तो 16 दिसंबर एक ऐसा दिन था जिसमें पाकिस्तान का हर शख्स अश्कबार हुआ। और ऐसा इदारा APS ऐसा इदारा जिसको हिट किया गया, और मैं समझती हूँ वो दिन ऐसा दिन था, दिल दहला देने वाला दिन था। वो आज भी जब याद करते हैं, उसकी जब फुटेजेस चलती हैं, जब रील्स चलती हैं, जब वीडियोस चलती हैं, तो आंखों से ओबियसली आंसू जारी होते हैं। और मैं उस वाक़े को याद करके, कोई ऐसा दिन जो बच्चे मेरी आंखों के सामने ना हो, मुझे ऐसे लगता है वो मेरे अपने बच्चे थे। और अल्लाह ताला उनको अपने जवारी रहमत में जगह दे, उनके माँ बाप को सब्र दे। सब्र तो नहीं आता लेकिन हिम्मत दे। बहुत बड़ा गम है जो अभी तक उनके लिए जैसे वो दिन आता है ताज़ा हो जाता है। यहाँ पे जिक्र करूँगी नवाज शरीफ साहब का, इसलिए जिक्र करूँगी नवाज शरीफ साहब की वजह से ही मुल्क में तरक्की और खुशहाली थी। और वही अलम पकड़ के आज मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर के तौर पे पाकिस्तान को संभाल के चल रहे हैं। और उनकी बेटी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो बेटी है, कायदे मुस्लिम लीग नून की जो बेटी है मरियम नवाज शरीफ साहिबा, वो उस अलम को पकड़ के आवाम की खिदमत कर रही हैं, दिन रात एक किए हुए हैं और हर चीज़ को स्टेबल करने की कोशिश कर रही हैं। और अगर कहा जाए कि एक बेहतरीन खातून, एक बेहतरीन रियासत की लीडर, वो ये कहा जाए तो मेरे ख्याल में ये एजाज़ भी उनके लिए बहुत बड़ा और बहुत अच्छा एजाज़ होगा कि हमारे लीडर के लिए ये एजाज़ हासिल है कि माँ की तौर पे, एक बेटी की तौर पे, एक बहन की तौर पे अपनी आवाम की खिदमत कर रही हैं। और एक और यहाँ पे जिक्र करूँगी, बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव्स हैं CM के जो मेरे दिल के बड़े करीब हैं। जहाँ सेहत का इनिशिएटिव है, जो घर की दहलीज पे मुफ्त अदियाज की तरसील है, ये इनिशिएटिव मेरे दिल के बड़े करीब है, क्योंकि जो गरीब लोग हैं उनको घर की दहलीज पे जब मुफ्त
ادویات ملتی ہیں تو ان کے دل سے جو دعا نکلتی ہے وہ عرش تک جاتی ہے، اور وہ دعائیں جو ہیں وہ سی ایم ان کو مل رہی ہیں۔ اور ایک اور جو انیشیٹو ہے جو مجھے ایک خاتون ہونے کے ناطے بڑا پسند ہے، میں گراس روٹ لیول پہ جب گلی محلوں کی سیاست میں جب میں حصہ ڈالتی ہوں، جب خواتین کی ٹیم کے ساتھ خواتین کے ایشوز پہ بات کرتی ہوں، جب آفس میں اپنے جتنے بھی ہمارے خواتین ہیں ان کے لیے میں نے اپنا دروازہ کھولا ہوا ہے، اور وہ خواتین جب آتی ہیں جب اپنی بہن اور بیٹی کی شادیوں کے لیے جب وہ پریشان ہوتی ہے، جہیز ایک بہت بڑی لعنت ہے، جہیز کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، آپ کو پتہ ہے بڑے بڑے خاندان ایسے ہیں جو اس وجہ سے گھروں میں بیٹھے بچے پس جاتے ہیں کہ ہماری بچیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، ہم جب یہ جہیز افورڈ نہیں کر سکتے۔ اور سی ایم پنجاب مریم نواز شریف نے ایک ایسا انیشیٹو سٹارٹ کیا جو دھی رانی پروگرام تھا۔ دھی رانی پروگرام میرے دل کے اس لیے قریب ہے کہ بہت ساری بچیاں پنجاب کی ہزاروں کے حساب سے بچیوں کی مفت شادیاں ہو رہی ہیں، اور ان کو جہیز دیا جا رہا ہے سی ایم کی طرف سے، ان کو باقاعدہ عزت اور تکریم کے ساتھ چیک دیے جا رہے ہیں، اور بہت سارے ایونٹس کو میں نے بھی وہاں جا کے وزٹ کیا اور دیکھا، اور ایونٹس کو اٹینڈ کیا، اور ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی اپنا فیملی کا ایونٹ ہے، بڑا خوبصورت ارینجمنٹ، بڑی خوبصورت تیاری، بڑا اچھا اعلیٰ قسم کا کھانا، اور کتنی عزت اور تکریم کے ساتھ ان کو چیکس کی ڈسٹریبیوشن۔ یہ عزت اور تکریم ایک بہن اور بیٹی ایک ماں ہی کر سکتی ہے، یہ احساس ایک بیٹی ہی کر سکتی ہے، اور وہ بیٹی ہے سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ۔ اور اللہ تعالیٰ ان کو اسی طرح ترقی کرتا رہے، اللہ تعالیٰ کرے کہ اس طرح ڈیلیور کرتی رہیں، جہاں وہ جدید قسم کے انیشیٹیوز اٹھائے جا رہی ہیں وہاں غریبوں کی دعائیں بھی لے رہی ہیں، غریبوں کے ہر ممکن کوشش کر رہی ہیں کام آنے کی۔ اور جب سیلاب آیا تھا تو آپ کو یاد ہوگا سیلاب زدگان کی جس طرح انہوں نے مدد کی کہ انہوں نے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا، اور پوری کیبنٹ وہاں پہ، جب میں بھی ادھر موجود تھی اور پوری کیبنٹ جو تھی ان کی وہ ان شہروں میں موجود تھی، اور سخت گرمی اور دھوپ میں آسمان کے تلے وہ بیٹھے ہوئے تھے اور لوگوں کو ڈیلیور کر رہے تھے، بہتر مدد فراہم کر رہے تھے۔ تو جہاں سی ایم کے بہت سارے انیشیٹو ہیں وہاں یہ جو عوام کے قریب ترین، عوام کے دل کے قریب ترین، عوام کی جو بہتر طور پہ مدد کرنے کے قریب ترین یہ انیشیٹیوز جو مجھے بڑے پسند ہیں، اور میں چاہتی ہوں کہ اسی طرح کا لیڈر ہی ہے جو عوام میں بہتر ڈیلیور کر سکتا ہے۔ یہ وہ بیٹی ہے، اس قائد کی بیٹی ہے جس نے ہمیشہ پاکستان کی عوام کے بارے میں سوچا، جس کو ہر دفعہ گرانے کی کوشش کی گئی، لیکن اللہ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، اور اللہ جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ تو اللہ نے میاں محمد نواز شریف صاحب کو پھر سے عزت دی، وہی تکریم، وہی محبت دوبارہ سے دی، ان کی بیٹی کو اسی عزت اور تکریم کے ساتھ آج اقتدار میں بٹھایا، اسی عزت کے ساتھ آج عوام نے ایکسیپٹ کیا کہ حقیقی عوامی دوست جماعت مسلم لیگ نون ہے، اور مسلم لیگ نون ہی ڈیلیور کرنا جانتی ہے۔ تو میں اسپیشلی اپنے قائدین کو بھی دلی طور پہ مبارکباد پیش کرتی ہوں، خوشی کا اظہار کرتی ہوں کہ یہ جو انیشیٹوز ہیں اسی طرح اگر چلتے رہے تو عوام کی بیشتر عوام کی مدد بھی ہوگی۔ جہاں پورے پاکستان کے دیگر لوگ ہیں وہ سی ایم کی اس کارکردگی سے بہت خوش بھی ہیں اور بہت اطمینان کا اظہار کرتے ہیں، اور خوشی کا اظہار اس لیے بھی کرتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں جب دیگر دوسرے صوبے ہیں جو وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس بھی ایسی سی ایم ہو جو عوام دوست ہے، عوام ہمدرد سی ایم ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ اگر سارے پاکستان کے سی ایم، چاروں صوبوں کے سی ایم اگر اس طرح مل کے کام کریں گے، کیونکہ پنجاب کے سی ایم تو کام کریں گے، اگر تینوں صوبوں کے سی ایم بھی مل کے سر کے کام کریں گے تو حقیقی طور پہ عوام کی خدمت ہو سکے گی، کیونکہ خدمت کا حقیقی نام ہے مسلم لیگ نون، اور مسلم لیگ نون ہی عوامی خدمت کرنا جانتی ہے۔ تو انشاءاللہ ہم بھی ان کے شانہ بشانہ اسی طرح خدمت کرتے رہیں گے اسی جذبے کے ساتھ، اور آپ لوگوں نے بھی دعا کرنی ہے کہ ایک بہن، ایک بیٹی، ایک ماں، ایک بیٹی، ایک بہن اور ماں اسی طرح عوام کی خدمت کرتی ہے، ایک لیڈر اس طرح ڈیلیور کرتی رہے۔ میری دلی دعائیں اپنی لیڈر کے ساتھ ہیں، اور آپ نے بھی بتانا ہے کہ وہ کیسا کام کر رہی ہے۔ بہت شکریہ۔